अस्सलाम वालेकुम। 7 ऐसे फैक्टर्स हैं, ऐसे अवामिल हैं जो डायरेक्टली हमारी मेमोरी पे असरअंदाज होते हैं और हमारी मेमोरी को कमज़ोर करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर शेर महमूद और मैं आपको बताऊंगा कि हम इन फैक्टर्स को, इन अवामिल को कैसे मैनेज कर सकते हैं और अपनी मेमोरी को मज़ीद पावरफुल कर सकते हैं। इनमें सबसे पहले नंबर पर आता है अटेंशन और तवज्जो। अगर आप अपना काम पूरी अटेंशन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ करते हैं तो आपकी मेमोरी स्ट्रांग बनेगी, और अगर आप लापरवाही का मुजाहरा करते हैं तो आपकी मेमोरी कमज़ोर बनेगी। मिसाल के तौर पर आप कोई लेक्चर सुन रहे हैं या किताब पढ़ रहे हैं या फिल्म देख रहे हैं तो आपके दिमाग के अंदर मेमोरी डेवलप होना शुरू हो जाती है, और इस दौरान में आदतन आप बार बार अपना मोबाइल फ़ोन निकालते हैं, उसको ऑन करते हैं और स्क्रॉलिंग शुरू कर देते हैं। आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं या मैसेजिंग करते हैं, तो उससे क्या होगा कि आपकी तवज्जो में बार बार खलल पैदा होता रहेगा, आपकी अटेंशन डाइवर्ट होती रहेगी और आपकी बनने वाली मेमोरी कमज़ोर होगी। और इसकी बजाय अगर आप तमाम अपनी मिसलेनियस एक्टिविटीज़ को रोक कर फोकस होकर अपनी पूरी अटेंशन से, पूरी तवज्जो से काम करते हैं तो आपकी मेमोरी स्ट्रांग बनेगी और देर पा भी होगी। इसलिए ज़रूरी है कि आज के बाद आपने जो भी काम करना है वो पूरी तवज्जो से, फुल अटेंशन के साथ फोकस होके और अपने दिमाग का परफॉर्मेंस मोड ऑन करके करना है, तो आपकी जो मेमोरी बनेगी वो पावरफुल होगी और लॉन्ग लास्टिंग होगी। दूसरे नंबर पर आते हैं आपके इमोशंस, आपके जज्बात। इंतहाई अहम पॉइंट है जो कि अपनी मेमोरी पर असरअंदाज होता है। अगर आप मुस्बत जज्बात के हामिल हैं और मुस्बत जज्बात का मुजाहरा भी करते हैं, आप अपने बारे में, अपने कामों के बारे में पुरएतमाद रहते हैं, आपकी सोच ज़्यादातर पॉजिटिव रहती है और आप सब अच्छा सोचते हैं। इसी तरह दूसरे लोगों के बारे में भी, अपने दोस्तों, साथियों और रिश्तेदारों के बारे में भी आपकी सोच और रवैया मुस्बत रहता है, और इसी तरह आप मुस्बत जज्बात से मुतासिर भी होते हों। इसका मतलब है कि दूसरे लोग, आपकी किचन कैबिनेट के लोग, आपके दोस्त, आपके साथी, आपके घर वाले, आपके रिश्तेदार, ये सारे भी आपके बारे में पॉजिटिव रवैया रखें, मुस्बत सोच रखें और आपको अप्रिशिएट करें, आपके कामों के बारे में पॉजिटिव कमेंट दें। तो इस तरह से आपकी मेमोरी के ऊपर एक पॉजिटिव और बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है, जिससे आपकी मेमोरी पावरफुल होती है और लॉन्ग लास्टिंग होती है। और इसी तरह अगर आप मनफी जज्बात के हामिल हैं और मनफी जज्बात का मुजाहरा भी करते हैं, आप अपने बारे में, अपने कामों के बारे में पुरएतमाद नहीं रहते, आपकी सोच ज़्यादातर मनफी है और आप दूसरे लोगों के बारे में भी अपना रवैया और सोच मनफी रखते हैं, इसी तरह दूसरे लोग भी आपके बारे में मनफी ख्यालात, मनफी रवैया और मनफी कमेंट्स देते हैं, मनफी सोच रखते हैं, तो उससे आपकी मेमोरी के ऊपर एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। आपकी मेमोरी कमज़ोर होती है और आहिस्ता आहिस्ता उसका दुरानिया भी कम होना शुरू हो जाता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अभी से अपनी तरक्की के लिए, अपनी मेमोरी की सेहत के लिए अलग हों उन लोगों से जो आपके लिए मनफी जज्बात, मनफी सोच रखते हैं, जो आपको कभी भी अप्रिशिएट नहीं करते। आप जितना भी कोई अच्छा काम कर लें वो उनको हजम नहीं होता, वो हमेशा आपको नीचे दिखाने की कोशिश करते हैं, आप में कीड़े निकालने, आप में गलतियां निकालने की कोशिश करते हैं। और आप जुड़े ऐसे लोगों से जो आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी हिम्मत बांधते हैं, आपको हौसला देते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, प्रोडक्टिव कामों में आपका साथ देते हैं और आपके कामों में पॉजिटिव कमेंट्स पास करते हैं। अगला नंबर आता है मल्टीटास्किंग का। एक वक्त में एक से ज़्यादा काम करने से भी मेमोरी कमज़ोर होती है। अगर आप 2 से 3 काम इकट्ठे शुरू कर देंगे तो किसी एक काम की भी मुकम्मल तफसीलात आप याद नहीं रख सकते और अपनी तवज्जो तीनों कामों में तकसीम होने की वजह से आप गलतियां करेंगे। मिसाल के तौर पर आपके घर में किसी बड़े बहन भाई की शादी है और घर वालों की तरफ से आपको ये असाइनमेंट, आपको ये जिम्मेदारी दी जाती है कि मेहंदी का फंक्शन आपने करना है। आपने इसकी सारी अरेंजमेंट्स और सारा कुछ आपके ज़िम्मे है, फंक्शन अच्छा होना चाहिए, और आप अपनी पूरी तवज्जो से, पूरी अटेंशन से अपनी उस जिम्मेदारी को निभाने में लग जाते हैं। और फिर घर वालों को याद आता है कि अभी तो हमारी शॉपिंग रहती है और आपकी ड्यूटी लगती है कि आपने उनको लेकर शॉपिंग पे जाना है। आप गाड़ी की चाबी उठाते हैं और निकल जाते हैं। आप जा रहे होते हैं तो रास्ते में आपको घर से फिर फ़ोन आ जाता है कि आपने उस जगह से मेहमानों को पिक करना है और घर ड्रॉप करना है। तो अब ये क्या हो रहा है, मल्टीटास्किंग हो रही है। आपको एक वक्त में 3 काम बता दिए गए और किसी एक काम की भी आप मुकम्मल तफसीलात याद नहीं रख पाएंगे। क्या होगा कि कोई भी एक काम ढंग से नहीं हो पाएगा। इसलिए हमेशा मल्टीटास्किंग से बचना चाहिए, 1 टास्क एट अ टाइम, इस पर अमल करना चाहिए। एक और एग्जांपल देता हूँ, और ख़ास तौर पर औरतें, फीमेल्स मेरी इस बात को समझेंगी और इंडोर्स करेंगी। अगर हम मिसाल लें माओं की, मदर्स की, और कंपैरिजन करें पहली लाइफ को और माँ बनने के बाद की लाइफ को, मल्टीटास्किंग लाइफ को, तो मेमोरी का जो हशर होता है, ज़्यादातर ख़वातीन जो माएँ बन चुकी हैं इससे वाकिफ़ होंगी। तो ऐसा क्यों होता है कि मल्टीटास्किंग को अवॉइड कैसे करना है नहीं सीखा होता। तो हमेशा हमें मल्टीटास्किंग को सिंगल टास्क अ टाइम,
اس میں کنورٹ کرنا ہوگا, تبھی جا کر ہماری میموری پاورفل اور اسٹرانگ بنے گی. اور اس کے بعد آتا ہے کہ آپ کے حواس پر, آپ کے سینسز پر اضافی دباؤ پڑتا ہے تو اس بات سے بھی آپ کی میموری پر اثر پڑتا ہے اور وہ کمزور بنتی ہے. مثال کے طور پر آپ کسی ایسی جگہ پر کام کر رہے ہیں یہاں بہت زیادہ شور ہے تو آپ کی سننے کی حس جو ہے وہ اوور لوڈ ہو رہی ہے. اور اسی طرح آپ کسی ایسی جگہ پر کام کریں یہاں بہت زیادہ دھکم پیل ہو تو آپ کی چھونے کی حس اوور لوڈ ہو رہی ہوگی. تو ایسی صورت میں بھی آپ کی میموری اچھی نہیں بنے گی. میں اپنی بات بتاتا ہوں کہ مجھے پرفیوم لینا تھا اور میں نے پلان کیا کہ اس بار کچھ ڈیفرنٹ پرفیوم لوں گا, نارمل جو استعمال کر رہا ہوں ان سے ذرا ہٹ کے. تو میں چلا گیا پرفیوم لینے کے لیے اور میں نے جا کر پرفیوم دیکھنے شروع کر دیے. انہوں نے دکھانے شروع کر دیے, 1 2 3 4 5 6, اور تھوڑی دیر بعد کیا ہوا کہ میرا olfactory سسٹم اوور لوڈ ہو گیا. سارے پرفیومز کی خوشبو آپس میں مکس ہو گئی اور ان میں سے کسی ایک پرفیوم کی خوشبو کی میموری بھی صحیح طرح سے مجھے یاد نہیں رہی. تو اپنے سینسز کو, اپنے حواس کو اوور لوڈنگ سے بچانا چاہیے, اضافی دباؤ سے بچانا چاہیے تاکہ بننے والی میموری پاورفل ہو اور لانگ لاسٹنگ ہو. اسی طرح ہارمونز کے اندر تبدیلی آنا بھی ایک بڑی اور اہم وجہ ہے میموری یا حافظہ کمزور ہونے کے لیے, اور زیادہ تر عورتیں اس سے متاثر ہوتی ہیں. ہارمونز ہماری جسم میں کیمیائی پیغام رساں یا کیمیکل میسنجر کی طرح ہوتے ہیں جو ہماری یادداشت, سوچ اور جذبات سمیت مختلف افعال کو کنٹرول کرتے ہیں. ہارمونز کے بارے میں آپ کو سمجھانے کے لیے میں مثال دوں گا ایک ٹیم کی, جس طرح پوری ٹیم مل کر کام کرتی ہے اور ٹیم کا کوئی ایک فرد بھی, ایک ممبر بھی لاپتہ ہو یا اپنا کام صحیح سے نہ کر سکے تو اس کا نقصان پوری ٹیم کو اٹھانا پڑتا ہے. اسی طرح سے ہارمونز کے لیول میں اگر تبدیلی آ جاتی ہے اور ان کا لیول خراب ہو جاتا ہے تو دماغ کی کارکردگی بھی متاثر ہوتی ہے. میں چند ایگزامپلس دیتا ہوں ایسے ہارمونز کی جو ہماری میموری پر اثر انداز ہوتے ہیں. تھائرائیڈ ہارمونز کا مسئلہ اکثر لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے اور زیادہ تر عورتیں اس سے متاثر ہوتی ہیں. اور تھائرائیڈ لیول میں اگر امبیلنسنگ ہوگی تو اس سے بھی میموری متاثر ہوگی. اسی طرح عورتوں میں پریگننسی یا مینوپاز میں ایسٹروجن اور پروجسٹرون ہارمونز کے لیول میں تبدیلی آتی ہے, اس سے بھی میموری متاثر ہوتی ہے. اور اگر آپ کو شدید اعصابی تناؤ ہو یا سٹریس ہو یا آپ کی طبیعت میں اضطراب رہتا ہو, اس سے آپ کا کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے, یہ بھی میموری متاثر کرتا ہے. اسی طرح گروتھ ہارمونز میں کمی بھی میموری کو متاثر کرتی ہے. انسولین یا بلڈ شوگر لیول کا عدم توازن ہونا یہ بھی میموری کو متاثر کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ادویات بھی ہیں جن کا بے دریغ استعمال یا ایک لمبے عرصے تک استعمال بھی آپ کی میموری کو متاثر کر سکتا ہے. مثال کے طور پر اسٹیرائڈ کا زیادہ استعمال کرنے سے میموری متاثر ہوتی ہے. اینٹی ہسٹامین ڈرگز, ان کا استعمال کرنے سے بھی میموری متاثر ہوتی ہے. اینٹی ڈپریسنٹ ڈرگز, اینٹی سائیکوٹک ڈرگز, اور بعض لوگوں کو ضرورت پیش آتی ہے کیمو تھراپی کی, اس سے بھی میموری متاثر ہوتی ہے. تو بہت ضروری ہے ڈاکٹر کی تجویز کی گئی مقدار اور عرصے سے زیادہ کوئی بھی دوائی استعمال نہ کریں اور اپنی میموری کو محفوظ بنائیں. اسی طرح دماغ کی کچھ بیماریاں بھی ہیں جن کا سیدھا عمل دخل میموری سے یا قوت حافظہ سے ہوتا ہے. مثال کے طور پر دماغ کی ایک بیماری ہے جسے عام زبان میں بھولنے کی بیماری کہتے ہیں. ایسے لوگ جو اس بیماری سے گزر رہے ہیں ان کی میموری کمزور ہوگی. اور اسی طرح دماغ پر اگر کوئی چوٹ لگی ہے تو اس سے بھی میموری کمزور ہو سکتی ہے. اور آخر میں ایک بہت اہم پوائنٹ, ایج فیکٹر. عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ میموری کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, حافظہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے, خاص طور پر ایسے لوگ جو 60 سال کی عمر کو کراس کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے اکثر ممالک میں 60 سال ہی ریٹائرمنٹ کی عمر رکھی جاتی ہے. اپنی فیملیز میں, اپنے گھروں میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے جو دادا دادی ہیں, ہمارے نانا نانی ہیں, یہ عمر کے ایک خاص حصے تک پہنچ کر بچوں کے نام بھولنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس چیز سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی جوانی کو طول دیں تاکہ بڑھاپا لیٹ آئے. اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ 60 سے 70 سال کی عمر میں بھی وہ جوان نظر آتے ہیں, جیسے فلم سٹارز ہیں. آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں. اپنی نیوٹریشن اچھی رکھیں, اپنی ڈائٹ اچھی رکھیں, ایکسرسائز کریں, فزیکل ایکسرسائز کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی میموری کو پاورفل اور سٹرونگ بنانے کے لیے, لانگ لاسٹنگ بنانے کے لیے برین ایکسرسائز بھی کریں. تو برین ایکسرسائز کرنے کے لیے سبسکرائب کیجیے گا.